वेलकम बैक। बहुत सालों से हम सुन रहे थे कि एक वक्त आएगा जब पानी के ऊपर जंगें हुआ करेंगी, और इस वक्त हम हालात जिस जानब जाते हुए देख रहे हैं, इस वक्त नज़र आ रहा है कि ये पानी के ऊपर जो कशीदगी बढ़ती जा रही है, ये खुदा न खासा जंगों का बायस भी बन सकती है। पाकिस्तान और इंडिया जिस तरह जब पानी की तकसीम हुई, दरियाओं की तकसीम हुई, और 1960 के दौरान एक मुआहदा हुआ इंडिया और पाकिस्तान के मबैन जो वर्ल्ड बैंक ने करवाया, जिसे इंडस वाटर ट्रीटी कहा जाता है। उस मुआहदे के तहत पानी के बाकायदा तकसीम उसको तय किया गया। लेकिन गुज़श्ता साल जब इंडिया ने पाकिस्तान के ऊपर जारियत की, पाकिस्तान के ऊपर हमले किए, तो इंडिया को जब शिकस्त हुई उसके दौरान उस जंग में, तो इंडिया ने ज़िद चोकर पाकिस्तान और इंडिया के मबैन जो इंडस वाटर ट्रीटी थी उसको अपने तौर पर सस्पेंड कर दिया। 1 साल से ज़्यादा वक्त गुजर चुका है, अभी तक इंडस वाटर ट्रीटी सस्पेंडेड है, और पाकिस्तान को अब तक जो पाकिस्तान के हिस्से का मिलने वाला पानी है उसमें तकरीबन 11% कम पानी अब तक पाकिस्तान को मिला है। अब ये कहा जा रहा है कि इंडिया एक डाइवर्शन यहाँ पे पानी के ऊपर लगा रहा है, एक टनल बनाई जा रही है कुछ 8.5 किलोमीटर की, उसके बाद 113 किलोमीटर लंबी एक नहर वहाँ पे बनाई जा रही है जो दरिया चनाब के पानी को वहाँ से डाइवर्ट करके दरिया ब्यास के ज़रिए वो इंडिया अपने खित्ते के अंदर लेके जा रहा है। इस हवाले से हम बात करेंगे। हमारे साथ इस वक्त आबी माहिरीन हैं, जनाब डॉक्टर इफ्तिखार साहब है हमारे साथ, और डॉक्टर शुएब अहमद साहब है हमारे साथ। डॉक्टर इफ्तिखार साहब, ये इंडस वाटर ट्रीटी, इस पर थोड़ा सा रोशनी डालिए कि इसमें इसकी लीगल क्या इसकी हैसियत है, और इंडिया ने जो इंडस वाटर ट्रीटी अपने तौर पर सस्पेंड की, क्या इंडिया ये कानूनी तौर पर ये इकदाम कर सकता था? देखिए, थैंक यू सो मच। इंडिया जो है वो जब इंडस वाटर ट्रीटी 1960 में फ्रेम हुई है, डिज़ाइन हुई है, आप देखें तो इसका बिल्ट इन फ्लॉ भी है। ऑफ कोर्स ये एक गैर अखलाकी और डिप्लोमेटिकली ब्लंडर है कि उसने ये स्टेप लिया और एब्रप्ट स्टेप लिया। इंडस वाटर ट्रीटी में पहला फ्लॉ तो ये है कि इसको साइंटिफिकली मेजर नहीं किया गया। वाटर जो है उसको कंसिडर कर लिया गया कि पानी एक कांस्टेंट है, और इसको जियोग्राफिकली डिवाइड कर दिया गया ईस्टर्न और वेस्टर्न रिवर कोर्स पे, जबकि क्लाइमेट, वाटर जो है वो डायनामिक चीज़ है, उसके क्लाइमेट पे भी कॉन्सिक्वेंसेस हैं, उसके साथ एग्रो इकोनॉमी अटैच होती है, और उसके असरात हैं सोशल रूरल इकोनॉमी पे असरात हैं। तो इसको बेसिकली मेजर्ड फ्रेमवर्क में होना चाहिए था, जो कि इंटरनेशनली IMW जो है इंटरनेशनल वाटर मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट की जो लेटेस्ट स्टडीज़ हैं, जो उस वक्त भी ये स्टडीज़ अवेलेबल थी, सिर्फ जो मेथड था स्टडी करने का डिफरेंट था। ये बहुत बड़ा फ्लॉ है। दूसरा, इंडस वाटर ट्रीटी ने एक और उसमें डिसएडवांटेज दिया पाकिस्तान की एग्रो इकोनॉमी को, कि उसने रन ऑफ रिवर पे उनको अलाउ किया, क्योंकि वो अपस्ट्रीम में हैं, हम डाउन स्ट्रीम पे हैं, तो अल्टीमेटली उनको अपस्ट्रीम पे रन ऑफ रिवर पे प्रोजेक्ट लगाने से मना नहीं किया गया, स्ट्रिक्टली मेजर नहीं, कॉन्सिक्वेंसेस जो हैं उसमें बिल्ट इन ड्रॉप नहीं किए गए। ये बहुत बड़े फ्लॉ थे कि इसको बेसिकली इसको एक डिप्लोमेटिक डॉक्यूमेंट कहा जा सकता है, जबकि पानी जो है वो एक टेक्निकल, साइंटिफिक और इकोनॉमिकल पैरामीटर है। पाकिस्तान की जो 20% GDP है वो एग्रीकल्चर पे बेस करता है अभी भी, जबकि हम बहुत सारा लॉस कर चुके हैं। आप देखें हमारे पास जितना पोटेंशियल है रिवर सिस्टम का, बेस्ट कैनाल सिस्टम था जो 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 यहाँ पे डेवलप हुआ विद द बेस्ट ऑफ टाइम हिस्ट्री में, हम उससे बहुत ज़्यादा बेनिफिट इसलिए भी नहीं ले सकते कि हम उस वक्त जब इसको ड्राफ्ट कर रहे थे इंडस वाटर ट्रीटी को, उसको सिर्फ लीगल और डिप्लोमेटिक डॉक्यूमेंट साइन किया गया है। इसके ऊपर फर्दर स्टडीज होनी चाहिए थी, जो कैस्केड जो इसके कॉन्सिक्वेंसेस हैं उसके साथ उसको एडवोकेट किया जाता, और उस पर मोबिलाइजेशन, ग्लोबल मोबिलाइजेशन की ज़रूरत थी। बिल्कुल ठीक है। डॉक्टर शुएब साहब, अभी जिस तरह डॉक्टर बाबर साहब ने इंडस वाटर ट्रीटी की इम्पोर्टेंस के ऊपर बात की, तो इसके हवाले से हमारा यहाँ पे एक प्रॉपर एक डिपार्टमेंट बनाया गया इरसा के नाम से, इंडस रिवर सर्विसेज अथॉरिटी के नाम से। अच्छा, जी, उसमें हमने देखा कि जब से हमने होश संभाला, एक ही साहब होते थे, जमात अली शाह साहब, जो उसके यहाँ पे हेड थे या DG थे। तो उसके बाद स्टेट की जानिब से कुछ इल्ज़ामात लगाए गए कि उन्होंने बर वक्त हुकूमत को कोई इतलात नहीं दी। जो इंडिया ने अपने डैम्स बनाए या इंडिया ने जो
पानी के ऊपर आपने प्रोजेक्ट शुरू किया, जिस तरह अभी डॉक्टर साहब ने जिक्र किया। अच्छा, चेयरमैन वापडा ने भी इस पर बात की, उन्होंने कहा कि इंडिया ने 5,000 से ज़ायद डैम बनाए हैं, लेकिन हम एक भी अपना वाटर रिजर्वायर उस लेवल का नहीं बना सके। एक तो इरसा की जो कारकर्दगी है, मैं चाहूँगा कि उसके ऊपर आप बात करें। दूसरा, पाकिस्तान में जो वाटर रिजर्वायर की ज़रूरत थी वो आज तक क्यों नहीं बन पाए? जी, मैं बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मौका दिया। मैं आपके सवाल के जवाब की तरफ आने से पहले मैं डॉक्टर साहब के ना पॉइंट को थोड़ा सा, मैं अगर वो इजाजत देंगे जी जी। तो एलेबरेट करूंगा कि डॉक्टर साहब बीइंग अ सोशल साइंटिस्ट, मैंने ये देखा है कि जो भी मामलात या जिंदगी के वाकयात चल रहे होते हैं ना, उसमें नजरिया जरूरत बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। इंडिया के साथ आपने जो जिस तरह से अभी बताया ना कि जनाब एक बहुत बैठकर उसको हमें एक टेक्निकली इवेलुएट करके एक डॉक्यूमेंट तैयार करना चाहिए था, ये सिर्फ और सिर्फ उस आइडियल सिनेरियो में हो सकता है कि जब आपके सामने बैठने वाला आपको दिलो जान से आपकी वजूद को तस्लीम करता हो। ये एक बहुत बड़ी उस वक्त की जरूरत थी कि जब आपको उसके साथ एक डिप्लोमेटिक चैनल्स के ऊपर जाना था। आप देखिए, इस डॉक्यूमेंट ने 3 जंगें सरवाइव की हैं, मतलब इन 3 जंगों के अंदर ये सरवाइव रहा है, और इतनी बड़ी दोनों मुल्कों के दरमियान गलत फहमियों के बावजूद ये डॉक्यूमेंट अपनी जगह पर कायम रहा। ये दुनिया का यूनिक डॉक्यूमेंट है जो अभी तक सरवाइव करता रहा है। और ये इसमें इंडियन माहिरीन, हम तो काम नहीं करते, मैं माजरत के साथ गुजारिश ये करूंगा, मिनहसुल कौम काम नहीं करते, हम जजमेंटल हो जाते हैं, हम दूसरों की गलतियों की निशानदेही करते रहते हैं, लेकिन हम अपनी जिम्मेदारियां पूरी नहीं करते। हमारे पास बहुत बड़े बड़े साइंटिफिक माहिरीन बैठे थे, क्या किया उन्होंने इतने अरसे में बैठ के? पाकिस्तान के अंदर आपने इरसा की बात की, मैं आपको 9 बाकी इदारे भी बताऊंगा अगर आपके पास टाइम हुआ, कि जी जिन जी लोगों की बिल्कुल, बताइए। बदबख्ती की वजह से जो है ना इस मुल्क का ये हशर हुआ। अब आप जरा मेरी बात गौर से सुनिएगा। प्रॉब्लम इंडस वाटर ट्रीटी के साथ क्या हुई, जो दूसरी वाली बात इन्होंने कही ना, मैं उसको दिलो जान से तस्लीम करता हूं कि जो उनको रन ऑफ रिवर प्रोजेक्ट का चांस दिया, उसका नुकसान ये हुआ कि इस वक्त 6 प्रोजेक्ट उसने चनाब पे स्टार्ट किए हैं। फर्दन भी हम उसकी डिटेल में जा सकते थे, लेकिन टाइम नहीं है। 6 प्रोजेक्ट का मतलब यह है कि इंडिया को यह पता है कि पाकिस्तान के पास 30 डेज के पानी की गुंजाइश है। अगर एक रन ऑफ रिवर प्रोजेक्ट 6 से 7 दिन पानी को रिटेन करता है तो वो 42 डेज तक हमारा पानी रोक के उस चनाब को बिल्कुल ड्राई कर सकता है। और चनाब पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट लाइफलाइन है। चनाब के इर्द गिर्द का इलाका पाकिस्तान का मोस्ट फर्टाइल इलाका है। जहां तक रह गया जो ये बना रहा है लिंक कैनाल, जो बना रहा है लिंक कैनाल के ऊपर मेरे अपने डाउट्स हैं। ब्यास लिंक कैनाल, मैंने उसकी सारी टोपोग्राफी को स्टडी किया, वो लद्दाख में बहुत नैरो उसकी है स्पेस जहां से दरिया सिंध गुजरता है, और उसमें बहुत ऊंचे ऊंचे पहाड़ हैं। ये उसकी एक वाटर वेपनाइजेशन की जो उसकी पॉलिसी है ना, ये उसकी थ्रेड बना के ये दे रहा है ताकि पाकिस्तान में एक ह्यू एंड क्राई हो जाए। और मकसद सिर्फ उसका क्या है जनाब कि इनको हम थोड़ा सा डिस्टेबलाइज करें। क्यों? जैसे अभी आपने खुद फरमाया, लास्ट में मैं ना पाकिस्तान की जिंदगी को, तारीख को 2 हिस्सों में डिवाइड करता हूं। 10 मई 2025 और उससे पहले का जो पाकिस्तान था। मैं आपको बड़ी जिम्मेदारी के साथ एक जुमला कहने लगा हूं, तकलीफ होती है मैं जब ये किसी फोरम पे कहता हूं, वी वर कंसिडर्ड एज द मोस्ट इररेलेवेंट कंट्री इन द वर्ल्ड। हमारी कोई औकात नहीं थी 9 मई 2025 तक दुनिया में। 10 मई को हमारी औकात बदली है और लोगों को पता चला कि पाकिस्तान कहां स्टैंड करता है। ठीक है जी। उसके बाद हमारे ऊपर एक और अल्लाह ताला की तरफ से करम हुआ, क्योंकि ये वो लैलतुल कदर में मिलने वाले इस मुल्क को अल्लाह ने ही हर जगह बचाया। वो इकबाल ने खुतबा कहा था ना अपना 1930 में कि इस्लाम पर जब भी कभी बुरा वक्त आया, इस्लाम ने मुसलमानों की मदद की, ये कुछ ना कर सके। आज अल्लाह ताला ने फिर पाकिस्तान को एक मौका दिया कि आपने जाके इंटरनेशनल मीडिएशन में आपको लोगों ने रिकॉग्नाइज किया, आपका नाम लोग लेना शुरू हो गए। उसका मीडिएशन का क्या होता है अंजाम, वो एक अलग कहानी है। तो हुआ ये कि इस फेज के अंदर आकर हिंदुस्तान को ये बात पता चल गई कि भाई मैं लड़ तो नहीं सकता इनके साथ, मेरा इतना जान जुस्सा नहीं है कि मैं इनके साथ लड़ सकूं। तो उसने ये वाटर वेपनाइजेशन वाला तरीकाकार अख्तियार किया। ये उसका तरीकाकार था। और इसमें जो सबसे बड़ा डिलेमा हमारे साथ उसका, और इस बात को ये हमारे लोग अभी तक नहीं समझ पा रहे कि इसका जो सबसे बड़ा इसको अबेयंस में करने का बुनियादी मकसद क्या था, कि वो जो डेटा शेयरिंग होती है, इसमें सबसे मेन क्लॉज ही यही है ना जी, कि दोनों इंडस वाटर कमिश्नर मिलते हैं, वो डेटा शेयर करते हैं, हमें पता चलता है पानी की सप्लाई क्या है। हम अच्छा, अब एक चीज और मजे की बात, अभी आपने जमात अली शाह का नाम लिया, ये एक प्रोग्राम में भाग गया था मेरे से, इसकी इतनी जान जाती है। इसने जो पाकिस्तान को चूना लगाया और जो पाकिस्तान का हशर इस आदमी ने किया है, और अभी भी वो गवर्नमेंट की गोद में बैठा होता है, और उसी का ये जो है ना आगे एक्सटेंशन अभी बैठा हुआ है इंडस वाटर कमिश्नर बन के। इन लोगों ने, इनको डाटा मिलता रहा ना, इनको पता चलता रहा कि फ्लक्चुएशन आ रही है। इन्होंने क्या किया अपने घर में,
آپ غضب خدا کا یار آپ سنیں. میں تو کہتا ہوں میں یہ جب پانی کا نام آتا ہے, میں پاکستان تو وائس سوشل سائنٹسٹ ہوں جس کی کالا باغ ڈیم کے اوپر پی ایچ ڈی ہے. میرا تو دل خون کے آنسو رونا شروع ہو جاتا ہے کہ تمہیں ڈیٹا جس وقت مل رہا تھا اس وقت تم نے کون سے آم چوپ لیے اور کیا دیا اس ملک کو. اس ملک کے اندر نیشنل کونسل آف ریسرچ آن واٹر ریسورسز ہے, آپ بلائیں نا چینل پہ, کیا کیا ان بدبختوں نے. اس ملک کے اندر فیڈرل فلڈ کمیشن ہے, سیلاب آتا ہے میرا ملک ڈوب جاتا ہے, وہ کیا کر رہے ہیں اتنے عرصے سے بیٹھے ہوئے. تو گزارش یہ ہے, ہمارا ہاؤس ہی آرڈر میں نہیں ہے. اچھا ڈاکٹر شعیب صاحب, ڈاکٹر شعیب صاحب یہاں پہ اپنا ملک برباد کر شعیب صاحب یہاں پہ ایک میرا چھوٹا سا کویسچن ہے کہ ڈیٹا شیئرنگ کی آپ نے بات کی, یہ ٹیکنالوجی کا دور ہے, آئی ٹی کا دور ہے, تو کیا ابھی بھی جو فزیکل ڈیٹا شیئرنگ ہے اس کی اتنی ہی امپورٹنس ہے جتنی ماضی میں تھی؟ بالکل اتنی امپورٹنٹ ہے جی. دیکھیں میں آپ کو بتاؤں, یہ اس کی امپورٹنس اس لیے ہوتی ہے کہ اس کے مختلف پیرامیٹرز ہوتے ہیں, مختلف گوج. آپ جب اس سے جاتے ہیں, اگر آپ چلیں آپ کہیں جی ہم آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کی سارا لے لیتے ہیں, ہم کوئی اور سورس لے لیتے ہیں, ہم گلوبل جی پی ایس پہ جا کے وہ دیکھ لیتے ہیں, لیکن بہت سی ایسی جگہ ہوتی ہیں جو کہ ہائیڈ آؤٹس ہوتے ہیں, بلینک اسپاٹس ہوتے ہیں, بلائنڈ اسپاٹس ہوتے ہیں, جن کو آپ میجر نہیں کر سکتے جب تک کہ آپ کو وہاں پہ ڈائریکٹ. دیکھیں میں ٹیلی میٹری میں جب میں نے اس پہ کام کر رہا تھا تو انڈس ریور کو تو میں نے انچ بائی انچ ناپا نا کہ مجھے کالا باغ ڈیم کہاں سے سوٹ کرتا ہے اور کیسے نہیں سوٹ کرتا. اور جب وہ جو ایک بہت بڑا ڈرامہ انہوں نے کیا ہوا تھا کہ ڈاؤن اسٹریم واٹر کا, ابھی ڈاکٹر صاحب یہاں بیٹھے ہوئے سن رہے ہیں ہماری باتیں, تو وہ جناب والا وہ سارا کا سارا میں میجر کر کے خود آیا تھا. 2006 کی میں بات آپ کو بتا رہا ہوں. ہم کالا باغ پہ میرا خیال ہے کہ ایک پورا شو ہم اس میں کیا جا سکتا ہے, اور میں کوشش کروں گا اس پہ ہم پورا شو بھی کریں. ڈاکٹر افتخار صاحب, یہ واٹر ریزروائرز کی بات ہو رہی ہے, کالا باغ ڈیم کی بات ہو رہی ہے. پاکستان کا سب سے بڑا المیہ یہ رہا کہ ہم نے کوئی ایسا ڈیم, جو منگلا اور تربیلا کے بعد ہم نے کوئی بڑا ڈیم بنایا نہیں ہے, اور وہ بھی ہمارے جو ڈیم ہے تقریباً 40% کہا جا رہا ہے ان کے اندر اس وقت سلٹ جمع ہو چکی ہے, کیپیسٹی ان کی کم ہو رہی ہے. اب اگر انڈیا کی جانب سے بھی پانی روک لیا جاتا ہے اور ہمارے ریزروائرز بھی شارٹ ہو جاتے ہیں, اس کے بعد ہمارے پاس سلوشن کیا ہے آپ کی نظر میں؟ اس پہ دیکھیں, ابھی ریسنٹلی ڈیمونسٹریٹ کر کے دکھایا یو ایس ایڈ نے, لوگوں کو پتہ ہوگا یو ایس ایڈ سینٹرز فار ایڈوانس اسٹڈیز میں اس کا حصہ تھا میں بھی. ہم نے بتایا کہ میڈیم اور اسمال جو ڈیمز ہیں وہ پاکستان کا سلوشن ہے. ہمارے پاس 5000 سائٹس میجرڈ ہیں, ایسٹیمیٹڈ ہیں, پراپر اسٹڈیز ہو چکی ہیں, جس پہ تقریباً صرف 200-300 سائٹس پہ کے پی کے جو پیڈو ان کی آرگنائزیشن ہے انہوں نے ٹرائی کیا, جس کی سسٹینیبلٹی ایشوز رہے, وہ پھر اس میں سے بھی سروائیو کیا 40-50 نے, جو کہ سوشو اکنامیکلی وہ سسٹینیبل نہیں تھے. لیکن بار بار انٹرنیشنل آرگنائزیشنز یہ ڈیمونسٹریٹ کر کے دیتی ہیں کہ یہاں پہ اسمال ڈیم سلوشن ہے. 60 میگا واٹ کا پوٹینشیل ہے آپ کا ہائیڈرو الیکٹرک کا, جس میں رن آف ریور بھی ہے, اتنا آئیڈیل سسٹم ہے. لیکن پرابلم یہی ہے کہ ڈاکٹر صاحب نے صحیح پوائنٹ آؤٹ کیا, جو پی سی پاکستان کونسل فار واٹر ریسورس ہے وہ واٹر کوالٹی پہ زیادہ چلی گئی. آپ ان کے پچھلے 2 ڈیکیڈ سے ہم دیکھ رہے ہیں, وہ زیادہ تر واٹر ٹیسٹنگ میں ڈرنکنگ واٹر پہ آ گئے. ان کا بہت بڑا کام تھا, بہت بڑا ایک ڈیوٹی تھی ان کی, کانسٹیٹیوشنل ڈیوٹی ہے کہ وہ اس کی اسٹڈیز کو آئیں. اور پھر دوسرا یہ بھی ہے کہ آپ انٹرنیشنل آرگنائزیشنز کو موقع بھی دیں اپنی پالیسی میکنگ میں. کوئی بھی کبھی بھی اس کو حصہ نہیں بنایا گیا. آئی ڈبلیو ایم موجود ہے, انٹرنیشنل واٹر مینجمنٹ انسٹیٹیوٹ ہے, وہ اسٹڈیز بھی کرتے ہیں, اپنی اسٹڈیز باہر شیئر کرتے ہیں, لیکن اس کا حصہ نہیں. تو ہمارا سلوشن جو ہے وہ اسمال ڈیم ہے, مائکرو ڈیم ہے, اور رن آف ریور پہ پروجیکٹس ہیں. اس سے انرجی کا پرابلم بھی سالو ہوگا, سسٹینیبل کرنا پڑے گا, اور اس کا بیسٹ ہے کمیونٹی سسٹینیبلٹی ماڈل ہے. آپ لوکلائز کر لیں, جس طرح اب آف گریڈ انرجی کے فوکس ہے کہ لوگ لوکل انرجی پروڈیوس کریں تاکہ آپ کا نیشنل گریڈ ویسے ڈسٹرائے ہو گیا. تو لوکلی نہ صرف سولر انرجی پاسبل ہے, لوکلی آپ کی ہائیڈرو الیکٹرک انرجی جو ہے جتنے بھی ریور سسٹم کینال سسٹم ہے اس پہ اویلیبل ہے. اور آپ 100-200-300 گھروں کو ایک کمیونٹی مینجمنٹ فریم ورک میں لے کے آئیں. بے شک آپ اس پہ ڈسٹرکٹ مینجمنٹ کا ایک چیک رکھ دیں, وہ بیسٹ ماڈل ہے. آپ کے نیشنل گریڈ پہ اتنے آپ بلینس آف ڈالرز کی لون لے کے آئی ایم ایف سے اور گرانٹس لے کے جاپان یو ایس ایڈ سے آپ نیشنل گریڈ کو اپ گریڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں, جو کہ پھر فیل ہوتا ہے. ذرا سی بار ہے, ذرا سی ویدر ایکسٹریم ویدر میں وہ فیل ہو جاتا ہے. ٹھیک ہو گیا, تو بیسٹ سولوشن تو یہی ہے. ٹھیک ہو گیا. ڈاکٹر شعیب صاحب, آپ نے کیونکہ کالا باغ ڈیم کے اوپر بات کی, آپ کی ریسرچ بھی اس کے اوپر ہے,
اچھا، ایک طرف پانی کے دیکھیں دو جو ہمیں بڑے جو فوائد نظر آتے ہیں، ایک ہماری ایگریکلچر اور دوسرا ہماری ہائیڈرو الیکٹرک. اب ہائیڈرو الیکٹرک جو چھوٹے چھوٹے رن آف ریور چھوٹے چھوٹے پروجیکٹ ہیں وہ بھی بڑے سپورٹیو تھے. آج سے دیکھیں آپ کو 50 سال پرانے نہروں کے اوپر پروجیکٹ نظر آتے ہیں، 50-60 سال پرانے جو متروک ہو چکے ہیں. اب اس وقت بھی رن آف واٹر وہاں پہ ہمیں پروجیکٹ بنے ہوئے نظر آئے ہیں. لیکن کالا باغ ڈیم نہ بننے کی وجہ، میں آپ کی اسپیسیفک ریسرچ کے حوالے سے بات کر رہا ہوں، نہ بننے کی وجہ کیا اس کے اندر یہ جو پاکستان میں اس وقت اس قوم کے گلے کا توق بنے ہوئے ہیں آئی پی پیز، کیا یہ فیکٹر بھی آپ کو کہیں نظر آیا کہ ان کے مفادات کے تحفظ کے لیے پاکستان کا جو ایک قسمت بدل سکتا تھا ایک پروجیکٹ، اس کو روکا گیا، اس میں رکاوٹ ڈالی گئی؟ میں اس کے لیے میں آپ کو خلاصہ کر کے آپ کو ایک شعر میں بتاتا ہوں. چوہے صاحب اس نے کہا کہ دیکھا جو تیر کھا کے کمی گاہ کی طرف تو اپنے ہی دوستوں سے ملاقات ہو گئی. واہ. اس ملک کے جو آستین کے سانپ ہیں نا، وہ اس ملک کے بازوؤں کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں. یہ ایک بہت بڑا ٹیکنیکل پروجیکٹ تھا. چوہے صاحب آپ اس پہ کبھی کریں پروگرام، میں آپ کو بتاؤں گا. یہ بہت بڑا ایک پروجیکٹ تھا جس پروجیکٹ کو انہوں نے اپنی انا کی بھیڑ چڑھا دیا. میں اس ریسرچ کے دوران ایک بہت بڑی پاکستان کی پارٹی کے ایک بہت بڑے لیڈر سے ملا. میں نے ان سے کہا، میں نے کہا جناب لوگ کہتے ہیں کہ آپ کے پاس اس کے علاوہ کوئی مدعا نہیں ہے، اگر یہ مدعا آپ چھوڑ دیتے ہیں تو آپ کی پارٹی ختم ہو جائے گی. تو اس نے کہا لوگ اس کی بات کرنا چھوڑ دیں، ہم اپنی پارٹی ختم کر دیں گے. یعنی ان کے پاس یہ ایک مدعا تھا اپنے سروائیول کا، جس کے اوپر انہوں نے ساری زندگی اپنی پالیٹکس لڑی. بالکل. 2-3 اور ایسی قومیت پسند جماعتیں ہیں جن کی صرف اور صرف سیاست اس پہ چلی، ان کی شعبدہ بازی اس پہ چلی اور بدقسمتی سے میرے ملک کو بنجر کر دیا. وہ جگہ اللہ تعالیٰ نے عنایت کی ہے اس ملک کو. میں نے اس کے اوپر ڈاکیومنٹری بنائی ہوئی ہے، میں آپ کو لنک شیئر کروں گا، آپ اسے بیٹھ کے دیکھیے گا. $1 ارب اس وقت خرچ ہوا تھا اس کے اوپر. خیر یہ بہت لمبا سبجیکٹ ہے. انہیں یہ پتا تھا کہ اگر ہم نے یہ منصوبے بنا لیے، اگر اس طرح کی زندگی، دیکھیے ہمارا ہمیشہ ڈاکٹر صاحب شاید میرے سے ایگری کریں، ہمارا ٹوٹل شارٹ فال پیک میں بھی ہمارا 6000 سے 7000 میگا واٹ کا رہتا ہے. اس سے زیادہ ہمارا شارٹ فال نہیں. بالکل. آپ کو اگر ایک 6000 میگا واٹ کے ڈیم کی اگر آپ کو ایک ٹیکہ لگ جاتا، اگر وہ 4600-4500 پہ بھی آپریٹ کرتا، تو آج اس ملک کے اندر ان آئی پی پیز کا وجود نہ ہوتا. میں آئی پی پیز کی کہانی بھی آپ کو بتا دوں. آئی پی پیز 3 طرح کی ہیں پاکستان میں. یہ ہمارے لوگ جب دیکھیے ہمارے جیسے وہ پڑھے لکھے لوگ 2-3 پروگرام سے مجھے بلایا تو وہاں سے سامنے جو حکومتی موقف تھا ووٹ کے چلے گئے، کہتے جی آپ یہ پڑھے لکھے لوگوں کو بلا لیتے ہو، یہ سٹوریز فیبریکیٹ کر لیتے ہیں. میں نے کہا یہ فیبریکیٹ نہیں کرتے، یہ آپ کا اپنا ڈیٹا بتاتا ہے. 3 طرح کے آئی پی پیز ہیں ہمارا ایک بہت بڑا حصہ آئی پی پیز کا وہ ہے جو کہ سی پیک کے ساتھ لگی ہوئی ہیں. پھر ہماری وہ ہے جو گورنمنٹ اونڈ آئی پی پیز ہیں، اور 5 یہ جو ابھی 2000 بلین کا 2000 بلین کا جو ان کا تھا، وہ اس میں سے 800 بلین جو تھے وہ دینے تھے چائنا کو، انہوں نے 700 انہوں نے اپنے پاس رکھنے تھے. وہ گورنمنٹ کی آئی پی پیز ہیں. آپ ایسے ہی ڈرامہ کرتے رہتے ہیں کہ جی آئی پی پیز کھا گئی. آئی پی پیز کہاں وہ پیسہ جا رہا ہے؟ وہ خود ان کی اپنی جیبوں میں جا رہا ہے. 500 بلین جو انہوں نے دیے ہیں انویسٹرز کو. آپ کے پاس انویسٹمنٹ پہلے نہیں ہوتی. ڈاکٹر صاحب یہ بڑی معلوماتی اور دلچسپ گفتگو ہے، اس کے اوپر تو پورا شو کرنے کی ضرورت ہے، اور میں کوشش بھی کروں گا اس کے اوپر پورا ایک شو کیا جائے جس میں کالا باغ ڈیم اور آئی پی پیز بالخصوص ان دونوں ایشوز کے اوپر. ابھی وقت کی قلت کے باعث ہم مزید اس پر بات کرنے سے قاصر ہیں. آج کے لیے بس اتنا ہی. کل دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.